अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? अच्छा, आज मैं सहरी के टाइम जल्दी उठ गई थी। मैंने तहज्जुद पढ़े और फिर थोड़ा सा कुरान पाक पढ़ने के बाद फ्री हुई तो रात के बर्तन पड़े थे क्योंकि कल तबीयत ख़राब थी तो धो नहीं सकी थी। तो मैंने कहा ये वॉश भी करती हूँ और आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ इस्तग़फ़ार का। और आप लोग हैरान रह जाएंगे। प्लीज़ मेरी वीडियो पूरी देखिएगा और आपको आप ही का फ़ायदा है इसमें, तो आपको बहुत पसंद भी आएगी। और इसमें एक बहुत बहुत अहम बात है आप सब के लिए। अच्छा, आप सब बहनें ना इस्तग़फ़ार तो पढ़ती होंगी, लेकिन आपको आज मैं एक ऐसी बात बताती हूँ जो आपकी लाइफ बदल देगी। आपको शायद यकीन तो नहीं आएगा, लेकिन आप मेरे कहने पे इस मुक़द्दस महीने के सदक़े प्लीज़ इसे फुल देखिएगा और अपने फ़ायदे के लिए अपने सामने अपनी लाइफ बदलते हुए देखिएगा। अच्छा, मैं हमेशा सुनती थी ना यूट्यूब पे भी वैसे भी, लेकिन मैंने पहली दफ़ा दिल से आज़माया और मैं ना हैरान रह गई हूँ। ये इस्तग़फ़ार हम लोग पढ़ते हैं, हमारे मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं, लेकिन अगर हम सिर्फ़ इस्तग़फ़ार इस्तग़फ़ार कह देते हैं तो इसका मतलब कुछ भी नहीं है। इसका मतलब है इस्तग़फ़ार का मतलब है माफ़, और अगर हम हज़ार बार भी कहेंगे तो माफ़ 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 कह देंगे, तो इसका तो कोई फ़ायदा नहीं है। हमने जब भी कहना है तो हमने फुल कहना है, फुल पढ़ना है। और इसके पढ़ने का तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। मुझे इससे बहुत फ़ायदा हुआ है, तो मेरा ये था कि अगर मुझे इसका फ़ायदा हुआ है तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। शायद आप लोगों को भी, मेरी बहनें परेशान होती हैं कुछ रोज़गार की वजह से, कुछ मियाँ के काम की वजह से। और अच्छा, जो लेडीज़ हैं हम लोग चाहती हैं कि हम लोग इंडिपेंडेंट हो जाएं, तो इस वजह से हमें, हमारा दिल चाहता है कि हम अपना कमाएं, अपना खाएं। बहुत सारी बहनें जॉब करती हैं, बहुत सी हाउसवाइफ होती हैं। कुछ कहती हैं कि हम अपना चैनल बना लें, कुछ कहती हैं कि ट्यूशन पढ़ा लें, कुछ कपड़े स्टिच कर लेती हैं। तो इसमें मैं भी इसी तरह से मुख्तलिफ ट्राई करती रही हूँ। जॉब में, स्कूल में भी करती हूँ, लेकिन ये है मेरा एक और चैनल भी अल्हम्दुलिल्लाह से है और अच्छा खासा ग्रो भी कर रहा है। तो ये मैंने कहा कि मैं मोटिवेट करूँगी सबको, क्योंकि जिन चीज़ों से मुझे फ़ायदा हुआ है इंशाअल्लाह ताला दूसरों को भी लाजमी इसका फ़ायदा होगा। तो इस रमज़ान पाक के महीने में इंशाअल्लाह ताला आप मेरी बहनों को भी बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा होने वाला है। और आप सच्चे दिल से एक दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ें सब मेरे साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लु अलैहि। अच्छा, मैं अब सहरी के लिए साथ साथ खाना भी बना रही हूँ, नाश्ता भी बना रही हूँ और आपके साथ ये सब शेयर भी कर रही हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे चाय बनाने लगी हूँ क्योंकि मैं और मेरा बेटा हम दो ही होते हैं। तो ये मैं इस चाय में डालती हूँ सौंफ, इलायची, सौंठ, और इसमें वो है क्या कहते हैं, दालचीनी। इससे हमारा गला मतलब नहीं ख़राब होता। अभी मैंने कुछ दिनों के लिए छोड़ दिया था तो मेरा गला इससे बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था, लेकिन ये हम कोई मेडिसन नहीं लेते। अगर गला भी ख़राब हो तो ये चाय में ऐड कर लेते हैं। और शाहज़ेब मेरा बेटा जो है सॉरी, वो चीनी नहीं पीता चाय में, तो उसके लिए पहले फिर मुझे पत्ती डालनी पड़ती है, उसकी चाय निकाल के फिर बाद में मैं अपने लिए भी मतलब करती हूँ। मैंने कहा चलें आपको साथ साथ ये भी बता दूँ। अच्छा, तो हम कहाँ थे? हाँ, हम इस्तग़फ़ार की बात कर रहे थे। तो इस्तग़फ़ार पढ़ने का मैं आपको तरीका बताती हूँ। आपने शुरू में 11 बार सदके दिल से दुरूद शरीफ पढ़ने हैं, और इसकी कोई टाइम, कोई मियाद मुकर्रर नहीं है कि आप मुसल्ले पे बैठ के पढ़ें, जाए नमाज़ पे पढ़ें। बस एक दफ़ा मेरी ये सोच है कि दिल की गहराइयों से दुरूद शरीफ पढ़ना है और तन्हाई में पढ़ना है। और अपना जो भी आपका मसला है, अपनी अपनी आइज़ बंद करनी है और दिल से अस्तगफिरुल्लाह कहना है। अगर आपके पास टाइम है और आप ज़्यादा पढ़ सकते हैं तो आपने फिर तो अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़ंबिम व अतूबु अलैह कहना है। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह भी कह सकती हैं। लेकिन जब आपने अस्तगफिरुल्लाह कहना है तो इसका एक बहुत बड़ी बात यह है कि अस्तगफिरुल्लाह कहते हुए आपने ये जहन में रखना है कि जो आपने, हम इंसान हैं, नादिस्ता दादिस्ता हमसे गुनाह होते रहते हैं। तो जो भी हमसे गलतियाँ हुई हैं, जो भी हमारी मतलब इस तरह से रूटीन रही है, अगर हमारा कोई भी इसमें प्रॉब्लम रहा है तो वो हम अपना अल्लाह ताला के साथ शेयर कर सकते हैं। क्योंकि कुछ बातें ऐसी होती हैं जो हम अपनी फैमिली, क्या अपने आप से भी शेयर करते हुए डरते हैं, लेकिन अल्लाह ताला के सामने हम सारी बातें कर सकते हैं खुल के। तो हम अल्लाह ताला के सामने अपनी वो सारी कोताहियाँ रखेंगे, अपनी वो सारी जो हमारी परेशानियाँ वो रखेंगे, सदक दिल से तौबा करेंगे और अस्तगफिरुल्लाह 100 बार पढ़ेंगे। 100 बार पढ़ने के बाद फिर हमने दरूद शरीफ पढ़ना है। दरूद शरीफ पढ़ के सदक के दिल से दुआ करनी है अपनी रिज़्क़ की कुशादगी के लिए। आप मेरे कहने पे 40 डेज़ ये अमल करें और अपनी एक ख्वाहिश अपने दिल में रखें। हो ही नहीं सकता कि आपकी वो ख्वाहिश पूरी ना हो। ये मेरा आज़मूदा है और अल्लाह ताला सुनने वाला है। देखिए मेरी बहनों,
اللہ تعالیٰ سب کی سنتا ہے. ہم لوگ کہتے ہیں ہماری اللہ نہیں سنتا، یہ ہے وہ ہے، ہم لوگ غلط باتیں سنتے رہتے ہیں. لیکن ایک دفعہ ہاں اس میں یہ ہے کہ شک کی گنجائش ہی نہیں ہونی چاہیے. آپ نے بس یہ کرنا ہے کہ اگر ہم جیسے کسی سے کوئی چیز مانگتے ہیں اور ہمیں ملنی ہوتی ہے تو پتہ ہے کہ یہاں سے ملنی ہی ملنی ہے. جیسے کہ ہم کمیٹی ڈالتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ اس ڈیز کو ہمیں ملنی ہے، یا ایک ہماری سیلری آتی ہے کہ اس ڈیز کو ہمیں ملنی ہے. بس آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ ہمیں چیز ملنی ہے. اس لیے آپ نے اپنے ذہن میں یہ پکا رکھ لینا ہے کہ 40 ڈیز بعد یہ کام تو ہمارا ہو ہی جانا ہے. اگر آپ کا نہ ہوا تو آپ مجھے پکڑیے گا، اور اگر آپ کا ہو جائے تو آپ نے مجھے اپریشیٹ کرنا ہے. اور اگر میرے چینل کو آپ سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، کامنٹس کر دیں تو آپ کی بہت مہربانی ہے، کیونکہ آہستہ آہستہ سے اللہ تعالیٰ سب کو کی مشکلیں آسان کرے. میں نے یہ کام سٹارٹ کیا ہے، آپ بھی کوئی کام سٹارٹ ضرور کریں. اور انسانوں کے کام آتے ہیں. اگر آپ میری ہیلپ کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی ہیلپ کرے گا، کیونکہ حقوق اللہ بہت زیادہ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حقوق اللہ تو میں معاف کر دیتا ہوں، حقوق العباد نہیں کرتا. کسی کے ساتھ زیادتی ہو جائے تو، اور اگر ہم ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے اور کسی کی وجہ سے کوئی گرو کر جائے تو وہ ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے. تو آپ بس اپنا ہاتھ رکھیں اور ایک دفعہ میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں. کر دیا آپ نے سبسکرائب؟ کریں نا پلیز. اوکے، تھینک یو. کمنٹس بھی کر دیجیے گا، اور مجھے بتانا بھی ضرور ہے کہ فرسٹ ڈے پڑھنے کے بعد آپ کا کیا مطلب رد عمل رہا، اور آپ کے دل کو سکون ملا یا نہیں. یہ آپ نے عمل لازمی کرنا ہے، اور دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ پھر کیسے وسیلہ بنتا ہے اور کیسے ہماری باتیں سنتا ہے. اچھا، تو ہم لوگوں نے بس 2 ہی روٹیاں بنانی ہوتی ہیں، ایک میری اور ایک شاہ زیب کی. تو میں نے کہا جلدی جلدی. اور آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں ادھر کیوں بنا رہی ہوں، تو اس ٹائم بھی ہماری آج گیس نہیں آ رہی ہے، سحری کے ٹائم بھی. تو پھر میں نے وہ سلینڈر والے چولہے پہ 2 روٹیاں بنا رہی ہوں جلدی جلدی، اور پھر اس کے بعد میں نماز پڑھوں گی. اور آپ یقین کریں کہ ایک حقیقی خوشی ملتی ہے. میں ہمیشہ پڑھتی تھی، چھوڑ دیتی تھی یہ. اور ہاں ایک بات اور، اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنے پاس پانی کا گلاس بھر کے رکھ دینا ہے، اور جب آپ نے یہ پڑھ لینا ہے تو اس کے بعد آپ نے اس پانی پہ بھی پھونک مار دینی ہے، اور گھر کے تمام لوگوں کو بھی اس پانی کو پلا دینا ہے، اور تھوڑا سا چھڑکاؤ اپنے روم میں بھی کر دینا ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ایک سکیور لائن آ جاتی ہے، جس میں آپ مطلب اپنے آپ کو پروٹیکٹ سا محسوس کرتے ہیں محسوس. اور اللہ تعالیٰ ہماری جو بھی خواہشیں ہیں وہ اپنے فرشتوں کو بھیجتے ہیں کہ اس بندے کی یہ خواہش لازمی پوری کرنی ہے. اور ہر کسی کا اپنا نظریہ ہوتا ہے، لیکن ایک بار آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے اور پھر مجھے بتانا ہے. کیونکہ میرے پاس، میں آپ کو بتا نہیں سکتی ہوں کہ کتنی مشکل تھی، کتنی پرابلم تھی. مجھے ضرورت تھی کچھ پیسوں کی، اور اللہ تعالیٰ نے، میں حیران ہوں کہ میرا 15 ڈیز بعد ہی یہ کام ہو گیا. لیکن میں نے 40 ڈیز پورے کرنے تھے، لیکن خوشی کی انتہا تھی، مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا. تو میں نے یہ سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ میں لازمی شیئر کروں گی. اور اللہ تعالیٰ سب کو اس مصیبت سے بچائے، پریشانیوں سے بچائے. اور سب سے بڑی بات پتہ ہے کیا؟ رزق کی جو ہوتی ہے نا تنگی، وہ سب سے بری ہوتی ہے. بیماریاں آئیں گھر میں، کچھ بھی ہونا، تو بندے کو زیادہ پریشانی ہوتی ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک عمل دیا ہے کہ ہم اس کا شکر ادا کرتے رہیں اور اس سے اپنے گناہوں کی توبہ کرتے رہیں. پتہ نہیں دن میں کتنی باتیں ہو جاتی ہیں جو ہم سے سرزد ہو جاتے ہیں گناہ، اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا. کچھ کفر کے کلمے ہم بول دیتے ہیں، کچھ پریشانی ہوتی ہیں. تو اس وجہ سے جب ہم استغفر اللہ پڑھتے ہیں تو ہمارے اللہ خود آمین کہتے ہیں کہ اے میرے بندے، میں نے تجھے معاف کیا. تو ہمیں اللہ تعالیٰ ہمت دے، توفیق دے سب کو کہ ہم استغفر اللہ کرتے رہیں. اچھا، اور شادی کے بعد نا ہر عورت کے ساتھ ہی کوئی نہ کوئی ڈپریشن یا پریشانی ہوتی ہے. بس اس کا یہ ہوتا ہے کہ کچھ عورتیں اس کے ساتھ جینا سیکھ لیتی ہیں، اور کچھ جو ہوتی ہیں وہ اپنا راستہ خود ڈھونڈتی ہیں اور اس سے نکلنے کی کوشش کرتی ہیں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے جب ایک زندگی دی ہے تو ہم اسے کیوں نہ اچھے طریقے سے گزاریں. ہم اپنے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور اپنے حالات ہم خود بدلیں. اور جب تک ہم اپنے حالات خود بدلیں گے تو تبھی کچھ ہوگا. اور اپنے حالات بدلنے کے لیے اللہ تعالیٰ کا ساتھ دینا بہت ضروری ہے. اور ہاں، سب سے بڑی بات میں آپ کو بتاؤں کہ نیت آپ کو بدلنی ہوگی. اگر آپ کی نیت اچھی ہوگی تو آپ کے استغفار بھی قبول ہوگا. اگر آپ کی نیت اچھی نہیں ہوگی تو آپ کا استغفر اللہ پڑھنے کا بھی کوئی مطلب نہیں ہے. آپ اپنے دل میں سب کو معاف کریں. آپ کے پڑھنے کا یہ طریقہ ہونا چاہیے. کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی بھی کی ہے، آپ اس سے نہیں بھی کہہ سکتے تو آپ دل میں اسے معاف کریں، اور اس کے بعد اپنا فیصلہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں، اور پھر آپ یہ تسبیح پڑھیں. آپ، میری زندگی اس طرح سے بدلی ہے. میں آپ کو کہتی ہوں کہ آپ ایک دفعہ یہ عمل کر کے دیکھیں اور پھر آپ اپنے آپ کو بدلتے ہوئے دیکھیے گا. بس، اور کہتے ہیں نا کہ نیت صاف اور مشکلیں آسان. امید ہے میری بہنوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.